इक्वेरियस, क्या तुमने कभी ये महसूस किया है कि दिल के अंदर एक बात पूरी तरह जाग चुकी हो, मगर जिंदगी अभी तक उसी पुरानी रफ्तार से चल रही हो? जैसे जहन जानता हो कि अब कुछ बदलना चाहिए, मगर कदम अभी तक पुराने अंदाज की खाक में खड़े हो। 13 अप्रैल से 19 अप्रैल 2026 का ये हफ्ता तुम्हारे लिए ऐसी ही एक कैफियत लेकर आ रहा है। ये हफ्ता सिर्फ नई शुरुआत का नहीं, बल्कि इस लम्हे का है जब अंदर की बेदारी तुमसे सच्ची सिमत मांगने लगती है। पहले कुछ धुंध हो सकती है, फिर एक खामोश सच सामने आ सकता है, फिर एक नई नीयत बन सकती है, और आखिर में तुम ये महसूस कर सकते हो कि अब सिर्फ मुख्तलिफ सोचना काफ़ी नहीं, अब मुख्तलिफ जीना भी ज़रूरी है। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू। आइए देखते हैं इक्वेरियस के लिए 13 अप्रैल से 19 अप्रैल 2026 की असल हफ्तावार कैफियत क्या पैगाम लेकर आ रही है। इस हफ्ते की मरकजी कैफियत इक्वेरियस, इस हफ्ते की असल कहानी अंदरूनी बेदारी को अमली सिमत में बदलने की है। 13 अप्रैल के करीब मार्स और नेपच्यून की धुंधली मगर गहरी कैफियत ये एहसास दिला सकती है कि कोई बात अंदर तो वाज़े महसूस हो रही है, मगर लफ्ज़, रास्ता या फौरी अमल अभी तैयार नहीं। फिर 15 अप्रैल के बाद मरकरी की तेज़ रोशनी और 17 अप्रैल के न्यू मून की नई नीयत ये दिखा सकती है कि अब अपनी बात, अपनी हद, अपनी ख्वाहिश और अपने अगले कदम को ज़्यादा साफ अंदाज में देखना होगा। और जैसे जैसे हफ्ता आखिर की तरफ बढ़ेगा, तुम ये महसूस कर सकते हो कि जो अंदर जागा है, इसे अब एक ज़मीनी बुनियाद भी चाहिए। जानी, ये हफ्ता तुम्हें जल्दी नहीं सिखाता, ये तुम्हें अंदर की सच्चाई के मुताबिक सिमत चुनना सिखाता है। हर नई सिमत पहले इंसान को ये दिखाती है कि कहाँ वो सिर्फ ख्याल में जी रहा था और कहाँ अब हकीकत में कदम रखना ज़रूरी है। 13 और 14 अप्रैल, धुंध के अंदर जागती हुई सच्चाई। हफ्ते की शुरुआत तुम्हारे लिए बहुत शोर वाली नहीं होगी, मगर मायने खेज हो सकती है। किसी बात का इशारा, किसी एहसास की रोशनी, किसी याद की हल्की चुभन या किसी नामुकम्मल इनर ट्रुथ का दोबारा सामने आना मुमकिन है तुम्हारे अंदर एक खामोश बेदारी पैदा करे। इक्वेरियस, तुम अक्सर आने वाले वक्त को पहले महसूस कर लेते हो। तुम्हारी सोच लोगों से आगे चलती है, मगर इस हफ्ते की शुरुआत तुमसे ये पूछ सकती है, जो कुछ तुम जान चुके हो, क्या तुम वाकई इसे जीने के लिए तैयार भी हो? ये दिन बड़ा ऐलान नहीं मांगते, ये दिन अपने दिल और जहन की स्टबल अलाइनमेंट मांगते हैं। क्या तुम किसी ऐसी जगह या ऐसे रब्त में मौजूद हो जो तुम्हें अब पहले जैसा फिट नहीं लगता? क्या तुम्हारे अंदर किसी नए रास्ते का एहसास तो है, मगर तुम अभी तक पुराने कंफर्ट में खड़े हो? अगर तुमने इन दिनों में खामोशी, मुशाहिदा और इनर ऑनेस्टी को जगा दी, तो यही हफ्ते की पहली जीत होगी। और जब धुंध के पीछे छुपी हुई असल बात दिखाई देने लगे, तो फिर खामोशी ज़्यादा देर कायम नहीं रहती। 15 से 17 अप्रैल, सच्ची बात, नर्म जख्म और नई नीयत। अब फिजा बदलने लगेगी। जो चीज़ पहले सिर्फ एहसास थी, अब इस पर बात करने, समझने या नया फैसला बनाने की ज़रूरत महसूस हो सकती है। इक्वेरियस, ये वो मरहला हो सकता है जब तुम अपने बारे में एक सच्ची बात मानो। शायद ये कि तुम बहुत कुछ बर्दाश्त करते रहे सिर्फ इसलिए कि तुम ड्रामा से दूर रहना चाहते थे। शायद ये कि तुम्हारी आज़ादी की ख्वाहिश असल में एक महफूज डिस्टेंस भी बन गई थी। शायद ये कि तुम किसी नए आगाज़ के लिए तैयार हो, मगर अभी तक अपनी हेजिटेशन को नाम नहीं दे रहे थे। 16 अप्रैल के करीब सन और च्योन की कैफियत किसी पुरानी हसास जगह को छेड़ सकती है, मगर यही टच हीलिंग का दरवाज़ा भी खोल सकती है। और 17 अप्रैल का न्यू मून तुम्हारे लिए एक नई नीयत ला सकता है। शायद अपनी बात को ज़्यादा साफ करना, शायद किसी अहम ताल्लुक में अपनी असल कैफियत रखना, शायद किसी नए ख्याल को ज़िंदगी में जगह देना, शायद अपने लिए एक नई जहनी और अमली सिमत चुनना। ये वो वक्त है जब तुम सिर्फ ये नहीं पूछोगे कि मैं क्या चाहता हूँ, तुम ये भी देखोगे कि मैं वाकई किस सिमत में चलना चाहता हूँ।
اور جب نیت صاف ہو جائے تو پھر نئی شروعات کی اصل آزمائش یہ ہوتی ہے کہ انسان اسے روزمرہ زندگی میں کتنی جگہ دیتا ہے۔ 18 اور 19 اپریل سمت کو بنیاد دینا ہفتے کا آخری حصہ تمہارے لیے تمہارے لیے زیادہ گراؤنڈڈ ہو سکتا ہے۔ اب وہ کیفیت جو پہلے صرف اندر جاگ رہی تھی کسی عملی ترتیب، کسی نئی عادت، کسی واضح بات یا کسی سادہ مگر مضبوط فیصلے میں بدل سکتی ہے۔ ایکویریس، یہ وقت بڑی باتیں کرنے کا نہیں بلکہ اپنی سچائی کے مطابق چھوٹے مگر حقیقی قدم لینے کا ہے۔ کسی ایک غیر ضروری رابطے کو کم کرنا، کسی اہم کام کو آخر کار شروع کرنا، اپنے دن میں اپنے اصل مقصد کے لیے جگہ بنانا، اپنی انرجی کو بے وجہ کے شور سے بچانا۔ اس حصے میں تم یہ بھی محسوس کر سکتے ہو کہ نئی سمت صرف ایکسائٹمنٹ سے نہیں چلتی، اسے ردھم، جسمانی سکون اور پریکٹیکل سٹڈینس بھی چاہیے، اور یہی اس ہفتے کا اصل سبق ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہی کیفیت دل اور رشتوں کے میدان میں ایکویریس کے لیے کیا معنی رکھتی ہے۔ محبت اور رشتے، اس ہفتے ایکویریس کے لیے محبت کا موضوع صرف کنیکشن کا نہیں بلکہ آنیسٹ پریزنس کا ہے۔ اگر تم کسی تعلق میں ہو تو یہ ہفتہ یہ سوال لا سکتا ہے کہ کیا تم واقعی اس رشتے میں موجود ہو یا صرف اس کے سٹرکچر کو چلنے دے رہے ہو؟ کیا تمہاری سچائی اس تعلق میں جگہ پا رہی ہے یا تم نے اپنی اصل ضرورت خاموشی کے نیچے رکھ دی ہے؟ اگر کوئی بات کافی عرصے سے دبی ہوئی تھی تو اب اسے نرمی مگر وضاحت کے ساتھ کہنا بہتر ہو سکتا ہے۔ اگر تم تنہا ہو تو کسی ایسے شخص کی طرف دل مائل ہو سکتا ہے جو صرف دلچسپ نہ ہو بلکہ مینٹلی الائیو بھی محسوس ہو، کیونکہ اس ہفتے دل صرف کشش نہیں حقیقی الائنمنٹ بھی دیکھے گا، اور جو کیفیت دل میں بدلتی ہے وہ اکثر کام، فیصلوں اور روزمرہ زندگی کے انداز کو بھی بدل دیتی ہے۔ کام، تعلیم اور عملی زندگی، یہ ہفتہ ایکویریس کے لیے کام کے میدان میں ڈائریکشن سیٹ کرنے کا وقت ہو سکتا ہے۔ اگر تم ملازمت کرتے ہو تو آئیڈیاز کو سٹرکچر دینا، بات واضح رکھنا اور نئی پریورٹی سیٹ کرنا فائدہ دے سکتی ہے۔ اگر تم کاروبار کرتے ہو تو کسی نئے خیال، پیغام یا پروجیکٹ کو صرف سوچ میں رکھنے کے بجائے عملی شکل دینا بہتر ہوگا۔ اگر تم طالب علم ہو تو اس ہفتے ذہن تیز ہوگا مگر بکھر بھی سکتا ہے، اسی لیے فوکس کی حالت ضروری ہوگی۔ اصل کامیابی زیادہ مختلف نظر آنے میں نہیں بلکہ اپنے اصل خیال کو صحیح بنیاد دینے میں ہے، اور جہاں سمت اور مقصد کے سوال اٹھے وہاں مالی معاملات بھی خاموشی سے اہم ہونے لگتے ہیں۔ مالی لحاظ سے یہ ہفتہ جلدی سے زیادہ کلیئرٹی مانگتا ہے۔ کوئی نیا امکان یا کوئی چھوٹی پلاننگ چینج سامنے آ سکتی ہے، مگر فیصلہ امپریشن پر نہیں سمجھ پر کرنا ہوگا۔ ایکویریس، اس ہفتے مالی طاقت صرف پاسبلٹی میں نہیں بلکہ سینسیبل چوائس میں ہے، مگر ہر نئی بیداری جسم اور دل سے بھی اپنا حصہ مانگتی ہے۔ صحت اور اندرونی کیفیت، اس ہفتے تمہارے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ ذہنی رفتار جسمانی سکون کو نہ کھا جائے۔ اگر نیند کم ہو رہی ہے، اگر ذہن اوور ایکٹیو ہے یا اگر تم خاموشی کو مس کر رہے ہو تو یہ واضح اشارہ ہے کہ ریکوری ضروری ہے۔ آرام، خاموش وقت اور اپنی انرجی کی حفاظت اس ہفتے لگژری نہیں، ضرورت ہے۔ اور اب اس پورے ہفتے کی سب سے اہم رہنمائی سن لیجئے۔ ایکویریس، اس ہفتے تمہاری جیت صرف اس میں نہیں کہ تمہیں کیا سمجھ آ گیا، تمہاری جیت اس میں ہے کہ تم اپنی بیداری کو سمت دے سکتے ہو یا نہیں۔ جو سچ سامنے آ رہا ہے اسے پہچانو، جو نیت بن رہی ہے اسے عزت دو، اور جو قدم ضروری ہے اسے سادگی اور جرأت کے ساتھ اٹھاؤ۔ اصل طاقت صرف مختلف سوچنے میں نہیں بلکہ اپنی سچی سوچ کے مطابق زندگی کو ڈھالنے میں ہے۔ اب آخر میں اس پورے ہفتے کا نچوڑ مختصر اور واضح انداز میں دیکھ لیتے ہیں۔ ہفتے کا خلاصہ: محبت، وضاحت اور حقیقی موجودگی اہم، کام، آئیڈیا کو پریکٹیکل ڈائریکشن دینا ضروری، مالی معاملات، کلیئرٹی کے ساتھ فیصلہ بہتر، صحت، ریسٹ اور مینٹل ریکوری لازم، اور اس ہفتے کی مجموعی کیفیت۔ یہ ہفتہ ایکویریس کو یہ سکھا سکتا ہے کہ اندر کی بیداری اس وقت نعمت بنتی ہے جب اسے نئی سمت اور مضبوط بنیاد مل جائے۔
अगर तुम इक्वेरियस हो तो कमेंट्स में एक लफ्ज जरूर लिखना, सिमत या बेदारी, क्योंकि इस हफ्ते तुम्हारी असल ताकत तुम्हारी सोच में नहीं बल्कि इस लम्हे में है जब तुम अपनी अंदरूनी सच्चाई को अपनी अगली हकीकत बना देते हो। इक्वेरियस, अपना और अपने दोस्तों का ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज।